अस्सलाम वालेकुम मेरे भाइयों, आपने सोशल मीडिया के ऊपर दीनी लिबादे में ओढ़े हुए बहुत से नमूनों को देखा होगा, बेशुमार नमूनों को देखा होगा और ऐसी ऐसी बातें करते देखा होगा कि आप अपना सर पकड़ के बैठ गए होंगे कि कोई शख्स इतना जाहिल कैसे हो सकता है, कोई शख्स इतना बेवकूफ़ कैसे हो सकता है और कोई आवाम इतनी बेवकूफ़ कैसे हो सकती है कि वो उस बेवकूफ़ की बातें बैठकर सुने और उस पर सुभान अल्लाह और माशाअल्लाह की दाद भी दे। मैं आपको आज एक ऐसे ही बेवकूफ़ के बारे में बताने जा रहा हूँ, उसकी वीडियो को दिखाने जा रहा हूँ, जिसे देखकर आपको पता चलेगा कि 75% बरेलवी और सूफ़ी और जो कोई भी आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा से जो है वो निस्बत रखता है वो ईमान से जा चुके हैं। तो ज़रा पहले आप इस बेवकूफ़ की इस वीडियो को सुने। साफ फरमाते हैं आला हजरत वहाबी देवबंदी मुर्तद का हुक्म फरमाते हैं मुसलमानों को इनसे सलाम कलाम मेल जोल हराम, नशिस्तो बर्खास्त हराम, बीमार पड़े तो उसकी इयादत को जाना हराम, मर जाए तो उसके जनाजे में शिरकत हराम, उसे गुस्ल देना हराम, कफन देना हराम, उस पर नमाज पढ़ना हराम, उसका जनाजा उठाना हराम, उसे मुसलमानों के कब्रिस्तान में दफन करना हराम, मुसलमानों की तरह उसकी कब्र बनाना हराम, उसको मट्टी देना हराम, उस पर फातिहा पढ़ना हराम, उसे कोई सवाब पहुंचाना हराम, बल्कि कुफ्र कातिए इस्लाम। बेशक हक है। वाह, ये मैंने घर से नहीं बताया, ये फतावा रज़विया है, जिल्द नंबर 8 में ये है, 6 में ये है और 9 में दिखाने आऊंगा ना तो बहुत सारे फतवे इधर ही मिल जाएंगे। आपने इसकी वीडियो सुनी जिसके अंदर ये कहता है कि आला हज़रत फतावा रज़विया के अंदर इरशाद फरमाते हैं कि देवबंदियों से मेल जोल हराम, वो मर जाए तो उन्हें कफन देना हराम, उनके लिए फाता पढ़ना हराम, उन्हें कब्रिस्तान मुसलमानों के कब्रिस्तानों में दफनाना हराम, उनके लिए इसाले सवाब करना हराम, मतलब उनके साथ जो कोई भी आप नेकी कर रहे हैं वो सब कुछ हराम है। इवन यहाँ तक है कि वो आपके इस्लाम को भी ख़त्म कर देगा, आप मुसलमान भी नहीं रहेंगे। अब मुझे नहीं पता कि ये बात आला हज़रत ने लिखी या नहीं लिखी, बहरहाल किताब उस बंदे के हाथ में थी तो लगता है कि उन्होंने लिखी ही होगी इस तरीके की बात। ले अब अगर इस बात को मान लिया जाए कि देवबंदियों से मेल जोल हराम, उनके साथ उठना बैठना हराम, उनके साथ बिजनेस हराम, उनके घर आना जाना हराम, उनकी दावतों में शिरकत करना हराम, उनके अगर किसी की मौत हो जाए उसमें जाना, उन्हें मिट्टी देना, उनकी नमाज़ पढ़ना या पढ़ाना, उन्हें ये सारे काम अगर इसमें से मान लिया जाए तो मैं दावे से कहता हूं कि आज के टाइम के 90% बरेलवी अपने ईमान से जा चुके होंगे। क्यों? क्योंकि शायद ही ऐसा कोई बरेलवी इस वक्त मौजूद हो मेरे अपने मुल्क के अंदर कि जिसके ताल्लुकात में कोई ना कोई जो है वो देवबंदी वहाबी जिसके टच में हो ना, और कहीं ना कहीं वो किसी ना किसी तरीके से उनसे जुड़ा हुआ ही है। मेरे भाइयों, फितना और फ़िरका उस लेवल पे पहुंच चुका है, फ़िरकाबाजी उस लेवल पे पहुंच चुकी है कि जब बिल्कुल इमाम महदी ही जब आएंगे तभी जाकर ये सारे फ़िरके और ये सारी फितनेबाजियाँ बंद होगी, उससे पहले तो बिल्कुल भी बंद नहीं होने वाली। मुझे समझ में नहीं आता कि ये लोग इस तरीके के बयान देकर क्या साबित करना चाहते हैं। हालांकि बरेलवी इस आलिम को इंडोर्स नहीं करते और ये खुद बरेलवी है भी नहीं, ये हशमती है, ये हशमती सिलसिले से ताल्लुक़ रखता है, जिनका अकायद जो है वो अहले सुन्नत से भी बहुत सारे मुख्तलिफ हैं। लेकिन चूँकि इसने किताब आला हज़रत साहब की पकड़ी हुई है और उनकी सोच भी कुछ इसी तरीके की थी, क्योंकि उन्होंने खुद फतवे के अंदर लिखा है कि देवबंदी अहले हदीस और शिया और कादियानी 1 लाख मरतबा भी अल्लाह का नाम लेकर ज़बिया करे तो वह मुर्दार ही रहेगा, यानी वो उन्हें मुसलमान नहीं मानते। और एक जगह फतवे में लिखा कि अगर इनके कुफ्र में कोई शक भी करे तो वो खुद भी काफिर हो जाएगा। मतलब अगर कोई देवबंदी या कोई वहाबी अपने अकाबरीन जिनके खिलाफ आला हज़रत ने फतवा दिया है, अगर वो उनके कुफ्र में शक भी करता है तो वो ऑटोमेटिक इस्लाम से निकल जाएगा। सिर्फ इतना सोच लेने पर कि हो सकता है अशरफ अली थानवी मुसलमान हो, इतना सोच लेने पर वो सोचने वाला भी ईमान से निकल जाएगा। ये हाल है इन लोगों का, ये हाल है फ़िरका परस्ती का, ये हाल है फितना परवरी का। मुझे समझ नहीं आता कि ये इनके पास कौन सा फरिश्ता आता था बताने कि भाई फला शख्स जो है वो ईमान से निकल चुका है। इनके पास से कौन सी वही आती थी बताने की जिसमें ये पता चले कि वो शख्स निकल चुका है। मेरे भाइयों, कितनी सारी अहादीसें हैं जिससे ये पता चलता है कि आप किसी के ऊपर ऐवे ही फतवे नहीं लगा सकते, किसी के दिल का हाल आप नहीं जान सकते। उसामा इब्न ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वाली अहादीस कितनी मशहूर है कि जब आपने मक्तल के अंदर एक शख्स को कत्ल कर दिया और आप उसने कलमा पढ़ा था, कलमा पढ़ते हुए पे आपने तलवार चला दी, जब आपको एहसास हुआ कि ये मैंने क्या कर दिया तो वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए
اور انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ مجھ سے ایک شخص قتل ہو گیا، حالانکہ اس نے کلمہ پڑھ لیا، تو رسول اللہ نے فرمایا کہ یا اسامہ جب اس نے کلمہ پڑھ لیا تھا تو نے اسے قتل کیوں کیا؟ تو حضرت اسامہ فرماتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ اس نے ڈر کے کلمہ پڑھ لیا، تو نبی پاک فرماتے ہیں کہ اسامہ کیا تو نے اس کا دل چیر کے دیکھ لیا تھا؟ تو حضرت اسامہ کہتے ہیں، اب نبی پاک فرماتے ہیں کہ اسامہ سوچ اس وقت تیرا کیا ہوگا جب وہ اللہ کے حضور پیش ہوگا اور وہ کہے گا کہ مجھے اسامہ نے قتل کر دیا۔ حضرت اسامہ جو صحابی رسول ہیں، جو حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے حضرت زید کون ہیں جنہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اہل بیت میں سے قرار دیا ہوا ہے، تو جب حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسی کا دل چیر کے نہیں دیکھ سکتے تو آپ لوگ کیسے دیکھ لیتے ہیں کہ فلاں شخص جو وہ ایمان سے جا چکا ہے؟ نبی پاک فرماتے ہیں کہ جب ایک کلمہ پڑھنے والا دوسرا کلمہ پڑھنے والے کو کافر کہتا تو ان میں سے ایک فوراً کافر ہو جاتا، یا تو جسے کہا گیا یا جس نے کہا۔ آپ ان ساری باتوں کو سمجھے۔ مولا علی فرماتے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ریلت کے اوپر کہ یا رسول اللہ آپ کی وفات پچھلے انبیاء کی طرح نہیں ہے، آپ کی وفات سے آسمان اور زمین کا رشتہ منقطع ہو گیا، یعنی اب کوئی بھی وحی زمین پر نہیں آنے والی، کسی کے پاس کوئی فرشتہ نہیں آنے والا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا کہ میرے بعد اللہ جو ہے وہ وحی کا سلسلہ بند کر دے گا اور جو کچھ بھی ہوگا وہ خواب ہوگا، یعنی اللہ جب کسی کو کچھ بتانا چاہے گا تو وہ خواب کے ذریعے بتائے گا، کسی کے پاس کوئی وحی یا کوئی بھی فرشتہ نہیں آئے گا۔ تو جب یہ ساری چیزیں موجود ہیں، یہ ساری کتابوں کے اندر باتیں موجود ہیں، تو انہیں پتہ کیسے چل جاتا ہے کہ سامنے والا شخص جو ہے وہ کافر ہے، سامنے والا شخص جو ہے وہ گمراہ ہے، اور صرف جو ان کے عقیدے پہ ہوگا وہی سچ ہوگا، وہی حق ہوگا۔ جبکہ قرآن کے اندر تو اللہ ارشاد فرماتا ہے سورہ نمل آیت نمبر 159 کے اندر کہ اللہ کی رسی اے میرے محبوب کہہ دے ان لوگوں سے جنہوں نے اپنے مذہب کے ٹکڑے کر لیے اور گروہ گروہ بٹ گئے، ان کا آپ سے کوئی لینا دینا نہیں، اللہ بروز حشر میں بتا دے گا وہ جو کچھ بھی کیا کرتے تھے۔ یہاں تو اللہ رب العالمین سیدھے طور پہ بتا رہا ہے کہ جو فرقوں میں پڑے ہیں وہ جہنم میں جانے والے ہیں۔ پھر سورہ آل عمران میں اللہ فرماتا ہے کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو، فرقوں میں نہ بٹو۔ یہاں بھی اللہ منع فرماتا ہے کہ فرقوں میں نہیں بٹنا ہے، لیکن ان لوگوں نے فرقہ واریت کی وہ ہوا چلائی ہوئی ہے کہ اسے بند کرنا چاہتے ہی نہیں۔ آج آپ دیکھیں کہ ہر جگہ پر فتنے ہیں، ہر جگہ فرقہ واریت پھیلی ہوئی ہے، مسلمان کا دشمن ہے، وہ کہتے ہیں کہ نئی شادی نہیں ہو سکتی، وہ کہتے ہیں کہ ان کے یہاں نہیں جانا ہے، وہ کہتے ہیں ایسے نہیں ہو سکتا، ویسے نہیں ہو سکتا، تماشا بنا کے رکھا ہوا ہے۔ ایک عام مسلمان اتنا زیادہ کنفیوز ہے، وہ بریلوی صرف اس لیے ہے کیونکہ وہ بریلوی گھر میں پیدا ہوا، اور کوئی دیوبندی ہے تو وہ صرف اس لیے کیونکہ وہ دیوبندی کے گھر میں پیدا ہوا، اور جتنا کٹر وہ دیوبندی ہو کر ہے، اگر وہ بریلوی گھر میں پیدا ہوتا تو وہ اتنا ہی کٹر بریلوی بھی ہوتا۔ کیوں؟ کیونکہ اس کی اپنی کوئی اسٹڈی نہیں، اپنا کوئی مطالعہ نہیں، کبھی اس نے کتابوں کے اندر دیکھنے کی کوشش نہیں کی کہ میرا عالم جو بات مجھے بتا رہا ہے کہ وہ واقعی ہے بھی یا نہیں، یا یہ بس ہوائی فائرنگ کرتا چلا جا رہا ہے۔ لیکن بدقسمتی ہماری یہ ہے کہ ہم اپنے مسلک کے عالم کو سمجھتے ہیں کہ یہ جو کچھ بھی بتائے گا وہ صحیح بتائے گا، سچ کے سوا یہ کچھ بھی نہیں بتائے گا، اور ہم کبھی بھی جا کر کتابوں کے اندر، قرآن کے اندر، احادیث کے اندر چیک نہیں کرتے کہ واقعی یہ جو بات بتا رہا ہے کہ یہ درج بھی ہے کہیں یا پر نہیں ہے۔ اور حقیقت میں ایسی ویسی باتیں یہ لوگ بیان کرتے ہیں جن کا دین سے کوئی لینا دینا نہیں ہوتا، جن سے اسلام کا کوئی لینا دینا نہیں ہوتا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جن باتوں کے لیے خود منع فرما کر گئے، ان باتوں پر نبی پاک نے منع فرمایا اور یہ وہی باتیں کرتے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم انہیں روک کے گئے اور یہ وہی کام کرتے ہیں۔ آپ سمجھیں کہ مطلب کس طرف یہ امت کو لے کے جا رہے ہیں، پوری کی پوری امت کو ان لوگوں نے خارج اسلام کر کے رکھا ہوا ہے، لیکن انہیں شرم پھر بھی نہیں آتی اور آئے گی بھی نہیں جب تک امام مہدی نہیں آئیں گے، اور ان سارے باطل فرقوں کو جب تک وہ دفن نہیں کر دیں گے۔ امید ہے کہ بات آپ کے سمجھ آئی ہوگی۔ الا البلاغ۔